अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज मैं आप लोग के लिए लेकर आई हूँ चिकन फ्राइड राइस विद शाशलिक की रेसिपी। बहुत ही मज़ेदार बनते हैं दोस्तों, मेरी रेसिपी से ट्राई करें। अगर आपको वाकई मेरी रेसिपी पसंद आए तो लाइक करने ना भूलिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो सब्सक्राइब करें बेल के साथ, ताकि न्यू आने वाली हर वीडियो से आप बाखबर रहें। सबसे पहले मैं आपका तारुफ करवाती हूँ सब्जियों से। सब्जियां बहुत अच्छे से वॉश कर ली है मैंने। ये बंद गोभी है छोटे साइज में, इसका हाफ लेके मैंने बारीक काट ली है। ये 2 अदद हरी प्याज पत्तों समेत बारीक काट ली है। 2 अदद गाजर अच्छे से खुरच के वॉश करके बारीक काट ली है मैंने। बहुत मज़े का कलर आता है इससे राइस में। सोया सॉस, सफ़ेद सिरका, चिली सॉस, ये सब अकॉर्डिंग टू टेस्ट डलेगा। एक चाय का चम्मच। 475 ग्राम ऑफ टोमेटो केचप, किसी भी ब्रांड का ले लें आप। 2 खाने के चम्मच नमक, आप अपने टेस्ट के मुताबिक भी ले सकते हैं। 1 बड़े साइज में शिमला मिर्च बारीक काट ली है। 2 खाने के चम्मच पिसी हुई काली मिर्चें। 3 खाने के चम्मच कॉर्नफ्लोर। 1 खाने का चम्मच पिसी हुई धनिया। 1 किलो चिकन हड्डी समेत अच्छे से वॉश कर ली है मैंने। और ये 3 खाने के चम्मच चीनी, आप अपने टेस्ट के मुताबिक भी ले सकते हैं, जितना मीठा आपको शाशलिक पसंद हो। और ये है चावल 1 किलो। ये है आधा कप कुकिंग ऑयल। 4 खाने के चम्मच लहसुन का पेस्ट, बिल्कुल फ्रेश बनाया है मैंने। और ये है 1.5 लीटर पानी। और देगची मैंने चूल्हे पे रख के इसमें ये 1.5 लीटर पानी डाल के चिकन डाल दी है। अब चिकन डालने के बाद इसमें नमक ऐड कर दिया है मैंने 2 चाय के चम्मच। और अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। और ये अब मैं डाल रही हूँ 2 चाय के चम्मच पिसी हुई काली मिर्चें। ये 2 खाने के चम्मच लहसुन का पेस्ट, ताकि बहुत ही मज़ेदार सी यखनी हमारी तैयार हो जाए और चिकन में भी बहुत ही मज़े का फ्लेवर आ जाए। तो आपने बहुत अच्छे से मिक्सिंग करके 15 मिनट के लिए चिकन गल जाने तक लो फ्लेम पर पका लेना है। अब 15 मिनट के बाद चिकन बहुत अच्छे से गल चुकी है। इसको मैं निकाल के साइड पे रख दूंगी और हड्डियां इसकी फेंक के रेशा कर लूँगी चिकन का। बहुत ही मज़ेदार सी यखनी हमारी शाशलिक के लिए तैयार है। अब शाशलिक बनाने के लिए ये कॉर्नफ्लोर जो मैंने आपको दिखाया था वो लेकर मैं रूम टेम्परेचर पर पानी ले रही हूँ और वो मैं मिक्स कर रही हूँ। इसमें बहुत ही अच्छे से आपने मिक्स कर लेना है। आपने बिल्कुल गर्म या ठंडा कोई पानी यूज़ नहीं करना है, रूम टेम्परेचर वाला पानी आपने यूज़ करना है। ध्यान रहे कि लम्स ना बने। आपने ये डालते ही चम्मच चलाते रहना है, गाढ़ा होने तक आपने तेज़ आंच पर पकाना है इसको ऐसे ही। और अब इस स्टेप पर मैं ये चीनी डाल रही हूँ जो कि मैंने आपको दिखाई थी, और अच्छे से पका लेनी है चीनी भी आपने, चम्मच चलाते रहना है। अब ये मैं ले रही हूँ 1 प्याली में भर के केचप। अब इस केचप में मैं ये ऐड कर रही हूँ सफ़ेद सिरका 1 चाय का चम्मच, और 1 चाय का चम्मच सोया सॉस, 1 चाय का चम्मच चिली सॉस,
یہ سب مکس کر کے میں یہ دیگچی میں ڈال رہی ہوں. ایسے ہی آپ نے ڈال کے چمچ چلاتے رہنا ہے اور گاڑھا ہونے تک آپ نے پکانا ہے. اور زیادہ ریڈ کرنے کے لیے آپ نے اور کیچپ ایڈ کر دینا ہے. مجھے تھوڑا زیادہ ریڈ پسند ہے تو میں اور کیچپ ایڈ کر رہی ہوں. اب اس اسٹیپ پر آپ نے اس کو سائڈ پہ رکھ کے فرائی پین میں کوکنگ آئل لے کر بوائل ہوئی ہوئی چکن ڈال کے ریمیننگ جو ہماری پسی ہوئی کالی مرچیں ہیں یہ ڈال دینی ہے. اور ریمیننگ جو ہمارا لہسن ہے یہ ڈال دینا ہے اور اچھے سے آپ نے پکا لینا ہے. نمک بھی ڈال کے اکارڈنگ ٹو ٹیسٹ آپ نے نمک ایڈ کرنا ہے. جتنی کوانٹٹی دوستوں میں نے پسی ہوئی کالی مرچیں اور نمک کی آپ کو دکھائی تھی اسی میں سے ہی میں یہ سب ایڈ کر رہی ہوں. اس سے زیادہ آپ نے نہیں لینا ہے, اسی میں سے ہی لینا ہے آپ نے ہول ریسیپی میں. بہت ہی اچھے سے مکسنگ کر لینی ہے آپ نے. 1 منٹ تک آپ نے چکن اور ویجیٹیبلز کو بہت ہی اچھے سے پکا لینا ہے. اب چکن کے بعد میں یہ ڈال رہی ہوں بند گوبھی اور یہ ہری پیاز پتوں سمیت گاجر. اب اچھے سے مکسنگ کر لینی ہے اور اکارڈنگ ٹو ٹیسٹ نمک ایڈ کر دینا ہے. یہ شملہ مرچ اس اسٹیپ پہ ایڈ کر لینی ہے اور اب پسا ہوا دھنیا ایڈ کر رہی ہوں میں. اور اس کو بھی اتنا پکانا ہے کہ کچا پن اس کا ختم ہو جائے. بہت اچھے سے مکسنگ کر کے آپ نے اس میں سے تھوڑی سی فرائی ہوئی بھی ویجیٹیبل اور چکن شاشلک میں ڈال دینی ہے اور اس کو پھر سائڈ پہ رکھ دینا ہے ڈھک کر. یہ ہمارا ریڈی ہو گیا ہے شاشلک. بالکل جتنی بھی آپ کو اس میں ویجیٹیبل اور چکن چاہیے آپ ڈال کے مکس کر لیں, ڈھک کے رکھ دیں اس کو سائڈ پر. یہ میں ہے چاول جو میں نے آپ کو دکھائے تھے اچھے سے واش کر کے اس میں نے چاول سے تھوڑا سا پانی اوپر لیا ہے اور اس میں یہ نمک 1 کھانے کا چمچ ایڈ کر رہی ہوں. اور یہ بوائل ہو گئے ہیں چاول ہمارے. اب بوائل ہونے کے بعد یہ چکن اور ویجیٹیبلز میں ڈال کے مکس کر رہی ہوں. یہ مکسنگ کر کے 1 منٹ تک آپ نے لو فلیم پہ پکا لینا ہے. ماشاءاللہ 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 مزیدار وتھ شاشلک ہمارے تیار ہیں دوستو. اگر میری ریسیپی پسند آئی تو لائک ضرور کریں. اگر آپ میرے چینل پر نیو ہیں تو سبسکرائب کریں بیل کے ساتھ تاکہ نیو آنے والی ہر ویڈیو سے آپ باخبر رہیں. اللہ حافظ.